जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर। सुनो FM 89.4। सुनो FM कश्मीर नेटवर्क पर आप सुन रहे हैं प्रोग्राम सात समुंदर पार सईदुर रहमान सिद्दीकी के साथ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सुनो सात समुंदर पार के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईदुर रहमान सिद्दीकी। आज हमारे प्रोग्राम का मौजू है बांग्लादेश में कोटा सिस्टम के खिलाफ होने वाली कामयाब जदोजहद और किस तरह से इस जदोजहद के नतीजे में बांग्लादेश की हुकूमत घुटने टेकने पे मजबूर हो गई है। ये वही हसीना वाजिद हैं जो कहती थी कि पाकिस्तान की मां पे तहरीक चल रही है और ये पाकिस्तानी एजेंट हैं जो ये तहरीक चला रहे हैं। फिर दुनिया ने देखा कि वो पाकिस्तानी एजेंट जिनको कह रही थी वो बांग्लादेश के अवाम थे और अवाम की अक्सरियत ने इस पे बड़े ज़बरदस्त एहतजाज किए। स्टूडेंट्स इसका हर अव्वल दस्ता थे और शानदार जद्दोजहद के नतीजे में आखिरकार बांग्लादेश में सुप्रीम कोर्ट ने जो है ना वो कोटा सिस्टम से मुतालिक हाई कोर्ट के फैसले को कलअदम करार दिया है और ये बड़ी ज़बरदस्त पेशरफ्त है जो अभी कुछ देर पहले रिपोर्ट हुई है। बांग्लादेश में सरकारी मुलाजमीन का जो कोटा था वो बहाल करने के फैसले के खिलाफ अपील की समाअत चीफ जस्टिस जो बांग्लादेश हैं उबैदुल हसन की सरबराही में आज यानी एतवार के रोज हुई और सुबह तकरीबन 10:30 बजे एपलेट डिवीजन ने फुल बेंच ने इसको शुरू किया और तकरीबन 1:30-2 बजे के करीब फैसला हुआ। कोटा बहाल करने के हाई कोर्ट के हुक्म को मुस्तरद करते हुए एपलेट डिवीजन ने कहा कि अब से सरकारी मुलाजमीन में 93% भर्तियां मेरिट की बुनियाद पे होंगी। कोई मंजूर नजर नहीं होगा, कोई खास नहीं होगा, कोई हुक्मरानों का जो है ना वो खास नहीं होगा बल्कि मेरिट पे होंगी। बाकी 7% में से 5% आज़ादी पसंद कोटा है, 1 फैसला अक़लियती कोटा और 1% माजूर या तीसरी जिन्स का कोटा है। यानी फिर भी इसके बावजूद भी 5% कोटा उन लोगों के लिए रखा है कि जो बांग्लादेश में हुक्मरान जमात के साथ ज़्यादातर वाबस्ता रहे हैं और अवामी लीग के साथ उनकी वाबस्तगी है। वो कोटा उनके लिए मुस्तकिल बुनियादों पे रखा हुआ है जिन्होंने वहाँ पे पाकिस्तान के खिलाफ जदोजहद जो है ना वो की थी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हुकूमत अगर चाहे तो इस कोटे की शरह में इजाफा या कमी कर सकती है। सुप्रीम कोर्ट ने हुकूमत से इस सिलसिले में फौरी तौर पर नोटिफिकेशन जारी करने का भी हुक्म जारी किया है। गुज़िश्ता चंद रोज से सरकारी मुलाजमीन में कोटा सिस्टम में इस्लाहात पर बांग्लादेश में शदीद एहतजाज जारी था, जिसे निमटने के लिए जुम्मे की रात से ही कर्फ्यू नाफिज कर दिया गया था और फौज तैनात थी। मुल्क भर में तशद्दुद के वाक़यात में सैकड़ों लोग मारे जा चुके हैं। ये समाअत 7 अगस्त को होना थी लेकिन मुल्क में जारी पुरतशद्दुद एहतजाज को देखते हुए अदालत ने एतवार के रोज समाअत का फैसला किया और कर्फ्यू के दौरान सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने एतवार की सुबह को इस मामले पर समाअत शुरू कर दी। दौरान समाअत अटॉर्नी जनरल ने हाई कोर्ट के हुक्म को कलअदम करार देने की दरख्वास्त जो है ना वो दायर की। अदालत ने तलबा की जानिब से 5 वकला को भी बोलने की इजाजत दी। सुप्रीम कोर्ट की समाअत में हिस्सा लेने वालों में वकला में 8 हाई कोर्ट के हुक्म को कलअदम करने के हक में थे जबकि 1 वकील कोटा इस्लाहात का हामी था। तो ये एक तारीख साज कामयाबी है जो बांग्लादेश में तलबा जदोजहद के नतीजे में आई है और ये तलबा जदोजहद जो स्टार्ट हुई वो बांग्लादेश इस्लामी छात्र शबर इसकी मुहर्रक थी और ये बांग्लादेश में जमात इस्लामी की तलबा विंग है। इन्होंने ये वहाँ पे जदोजहद शुरू की और जमात इस्लामी के बारे में ये वहाँ पे राय है कि वो पाकिस्तान की ईमा पे काम करती है। ये बांग्लादेश में वहाँ की हुकूमत का प्रोपगंडा है और यकीनन बांग्लादेश में इस वक्त भारत का जब से पाकिस्तान से अलग हुआ बांग्लादेश तो भारत ने हमेशा से अपना असर और रसूख कायम करने के लिए वहाँ पे एक तरह से बांग्लादेश को अपनी कॉलोनी बना के रखा हुआ था और उस कॉलोनी के जरिए से हमेशा पाकिस्तान मुखालफ जज्बात और वहाँ की एक सेकुलर जो है ना वो इमेज को उजागर करना या वहाँ पे मुसलमानों को कमजोर करने की पॉलिसी के तहत अवामी लीग मुसलसल उस पर काम करती रही है और हमेशा से शेख हसीना वाजिद जो हैं वो इस पे
بڑا ایک پاکستان مخالف وہاں پہ ایک نظریہ سوچ عوامی لیگ کے ذریعے سے وہاں پہ مسلط کرتی رہی ہیں، اور انہوں نے ملازمتوں میں ایک بڑا کوٹا ان لوگوں کے لیے رکھا ہوا تھا کہ جو عوامی لیگ سے وابستہ تھے یا جنہوں نے پاکستانی فوج کے خلاف وہاں پہ بنگلہ دیش کو آزاد کرانے کے حوالے سے جدوجہد کی تھی۔ تو اس پہ پورے بنگلہ دیش میں احتجاج تھے، اور اس پہ حسینہ واجد نے یہ بھی الزام لگایا اور عوامی لیگ کے کچھ سرکردہ رہنماؤں نے جو میڈیا کی زینت بھی بنا کے یہ تحریک شروع کرنے میں پاکستان کا ہاتھ ہے، اور یہ پاکستان کے ایجنٹ ہیں جو چاہتے ہیں کہ آزادی پسندوں کو کوٹا جو ہے نا وہ نہ ملے۔ لیکن پھر جو ہے نا دنیا نے دیکھ لیا کہ کیسے ایک منظم جدوجہد کے نتیجے میں، ایک منظم جو ہے نا کوششوں کے نتیجے میں وہ کوٹا سسٹم جس میں سیاسی بنیادوں پر لوگوں کو اکوموڈیٹ کیا جاتا تھا، کافی حد تک اس میں کمی لائی گئی ہے۔ گو کہ ابھی بھی ایک آئیڈیل صورتحال نہیں ہے، 93% ملازمتوں پہ ہی یہ فیصلہ ہوا ہے۔ ابھی باقی بھی جو 7% ہے کوٹا، وہ بھی جو ہے نا اس میں سے بھی ایک بڑا حصہ انہی لوگوں کے لیے رکھا کہ جو سیاسی وابستگی رکھتے تھے اس جماعت کے ساتھ کہ جو وہاں پہ بنگلہ دیش کو پاکستان میں آزاد کروانے، الگ کروانے کی ذمہ دار تھی۔ تو یقیناً یہ ایک جو فیصلہ ہوا اس کو پذیرائی مل رہی ہے، اور طلبہ نے جو ہے نا ابھی جو اس کے فوراً بعد جو ایک رد عمل جاری کیا ہے اس میں طلبہ کا یہ کہنا تھا کہ بنگلہ دیش میں جو ہے نا جب تک مکمل کوٹا سسٹم ختم نہیں ہو جاتا، خصوصاً ان افراد کے لیے کہ جنہوں نے جو سیاسی وابستگی رکھتے ہیں وہ جدوجہد کو جاری رکھیں گے۔ تو یہ صورتحال ہے اس وقت بنگلہ دیش کی، اور ہم چاہتے تھے کہ اس پہ بھی اپنے ناظرین اور سامعین کو ضرور بتائیں، چونکہ پروگرام کا موضوع ہمارا 7 سمندر پار کے حالات و واقعات ہیں۔ ہم اس پروگرام میں کوشش کرتے ہیں کہ آپ کو دیار غیر سے جڑے ہوئے وہ واقعات ضرور بتائیں جس میں کوئی نہ کوئی کہیں نہ کہیں دلچسپی کا پہلو ہمارے ہاں بھی نکلتا ہے۔ ہم دیار غیر میں بیٹھے ہوئے کشمیریوں سے بھی آپ کو ملواتے ہیں، اس کے ساتھ ساتھ ہم پاکستانیوں سے ملواتے ہیں، اور نمایاں جو ہے نا وہ کارکردگی کے حامل جو ہمارے شخصیات ہیں ان سے وقتاً فوقتاً ہم آپ کی ملاقات اس پروگرام کی وسعتوں سے جو ہے نا وہ کرواتے رہتے ہیں۔ تو یقیناً آپ کی آرا بھی ہمیں ملتی ہیں، آپ کی تجاویز بھی ہمیں ملتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کا ایک بڑا زبردست فیڈ بیک کے ذریعے نشاندہی بھی ہوتی ہے کہ کس پروگرام کو ہم کیسے بہتر کر سکتے ہیں اور کس پروگرام کو آپ پسند جو ہے نا کر رہے ہیں۔ ہم اپنے تمام ان فالوورز کا شکر گزار ہیں کہ جو سوشل میڈیا میں ہمیں فالو کرتے ہیں، دیکھتے ہیں، اپنی رائے کا اظہار کرتے ہیں، اور ان کا بھی شکر گزار ہیں کہ جو ٹیلی فون کال کے ذریعے بھی ہم سے بات کر کے ہمیں بتاتے ہیں کہ ہمارے پروگرامات میں ان کی دلچسپی جو ہے نا وہ کیسی ہے۔ تو یہ ایک نیا اضافہ ہے سنو 7 سمندر پار آج کا پروگرام، کہ جس میں ہم دیار غیر سے جڑے ہوئے حالات و واقعات سے آگاہ کرتے ہیں۔ تو کوٹا سسٹم کے حوالے سے آزاد کشمیر میں بھی کافی سوالات اٹھ رہے ہیں، کافی بات ہو رہی ہے، اور یہاں پہ بھی جو ہے نا اس پہ نوجوان نسل بالخصوص وہ جو تعلیم یافتہ ایک ہے طبقہ، وہ بڑے تحفظات اور خدشات کا ہمیشہ سے شکار رہا ہے، اور وہ سمجھتے ہیں کہ ان کے جو بنیادی حقوق ہیں یعنی میرٹ پہ ان کا جو حق بنتا ہے وہ کوٹا سسٹم کی وجہ سے وائلیٹ ہوتا ہے، اور یہ کوٹا سسٹم ختم ہونا جو ہے نا وقت کی بڑی اہم ضرورت ہے۔ آزاد کشمیر میں اس پہ آواز اٹھتی ہے اور بہت زیادہ بات ہوتی ہے۔ تو انشاءاللہ کسی اور پروگرام میں ہم اس کو بھی شامل کریں گے، اور اس پہ بھی ہم تفصیل کے ساتھ بات چیت کریں گے کہ کوٹا سسٹم کے خاتمے کے لیے آزاد کشمیر میں کیا کردار ادا ہو سکتا ہے۔ تو سونو ایف ایم 89.4 پہ جو سوشل میڈیا کا ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے بڑا مختصر ہوتا ہے۔ ہم سوشل میڈیا کے اپنے جو ناظرین ہیں ان سے اجازت چاہیں گے، ریڈیو پہ ہماری نشریات کے ساتھ آپ جڑے رہیے گا سونو ایف ایم 89.4 پہ۔ جان یہ میری کافی ہے یا آل میں تجھ پہ والوں، سر ہے خراج یہ خاک کا
जन्नत नज़ीर वादी कश्मीर। सुने पूरा कश्मीर।